अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है और हमारी ज़ूम के ऊपर भी ऑनलाइन क्लास होती है। आज की जो वीडियो है हमारी बेसिकली हमारी जो हर फ्राइडे को ज़ूम की क्लास है, ये उसका हिस्सा है। अगर आप चाहें तो आप डायरेक्ट मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूँगा, जो आप प्रॉपर वीडियो देख सकते हैं। हो सकता है बीच में से आपको कुछ वॉइसेज़ जो हैं वो आ रही हों क्योंकि ये लाइव क्लास है, तो मैं उसके लिए माज़रत चाहता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि हमारे इस चैनल के ऊपर आपको आसान कुरान ग्रामर की भी एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उसके अलावा हमारे एक दर्स कुरान की प्लेलिस्ट मिलेगी, जिसमें वो लोग जिनके पास टाइम नहीं है इस कोर्स को करने का, तो वो खाली वहाँ से कुरान पाक के दर्स की वीडियोज़ देख सकते हैं। और उसके अलावा जो आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है, उसमें आपको सूरह फ़ातिहा से तमाम लेक्चर्स मिलेंगे। तो आइए चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की जो आयत हैं, इसमें आप देखिएगा कि या अय्युहल्लज़ीना, या अय्युहा ए अल्लज़ीना, वो लोग जो आमनु, जो ईमान लाए हो, अत्तक़ू, तुम डरो, अल्लाह से, वब्तगू, और तुम तलाश करो, इलैहि इलैहि, इसकी तरफ, वसीलता, वसीला यानी कि कुर्ब, वजाहिदु, और जिहाद करो, फी सबीलिल्लाहि, इसके रास्ते की, लअल्लकुम, ताकि तुम तुफलिहून, तुम फलाह पाओ। ये जो आयत है, इसके हवाले से कुछ चीज़ें आप लोगों को बतानी है कि यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि कुरान पाक जो है वो एक नज़्म के साथ है, और अल्लाह ताला ने इस वक़्त जो हमें बात इस आयत में समझाई है, उसको हमें समझना बहुत ज़रूरी है। एक बात तो अल्लाह ताला ने, जैसे मैंने आपको बताया कि शरीयत के वो उसूल जो हैं वो बताए जा रहे थे। उन शरीयत के उसूलों की बात के साथ ही, क्योंकि ये अब अगली आयत आई है, तो अब अल्लाह ताला ने कहा कि ए वो लोगों जो ईमान ले आए हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तुम अल्लाह से अत्तक़ू, तुम अल्लाह से डरो, वब्तगू, और तलाश करो, इलैहि, उसकी तरफ, यानी कि आपने जब अल्लाह ताला का खौफ आपके दिल में होगा, अल्लाह ताला की शरीयत को अपनी ज़िंदगी में नाफिज़ुल अमल आप कर रहे होंगे, तो उसके साथ ही अब वर्ड आया है अल वसीला का। इस बात को पहले तो आप लोग तमाम अंडरस्टूड कर लें कि ये जो वसीला का वर्ड कुरान पाक की अरबिक में आया है, इसका वर्ड जो उर्दू में वसीला मौजूद है, वो मतलब नहीं है। इसके मायने हैं कुर्ब के, यानी कि अब अल्लाह ताला ने हमको ये बात कही है कि तुम लोगों को अल्लाह ताला का अगर कुर्ब चाहिए, जैसे आपको मालूम था कि अल्लाह ताला ने पीछे कुर्बानी की बात की थी, हाबील और काबील का वहाँ पर वाक़या जो है हमने देखा था कि अल्लाह ताला ने कहा था कि वहाँ पर भी उनको इस आज़माइश से, जब मैंने आपको कुर्बानी और वहाँ पे कुर्ब के अल्फ़ाज़ दोनों साथ आए थे, तो मैंने आपको बताया था कि एक लफ्ज़ जो है वो ये है कि जब अल्लाह की कुर्बानी, यानी कि अल्लाह का कुर्ब जो है वो हासिल करना हो, तो अल्लाह के रास्ते में कुछ कुर्बान करने जो है वो एक अमल है। तो उसको वहाँ पर हमने समझा था कुर्ब के हवाले से, और यहाँ पर भी अब अल्लाह ताला ने उसी बात के बाद कहा कि जब तुम लोग अल्लाह की इस शरीयत को हासिल करना चाहते हो, अल्लाह ताला के इस कुर्ब को हासिल करना चाहते हो, तो याद रखो कि तुम लोग जो हो वो क्या करोगे? हासिल करो इलही, उसी की तरफ, अल वसीला, वसीला यानी कि कुर्ब, व जाहिदू, और कोशिश करो, फी सबीले ही, उसके रास्ते में, लअल्लकुम, ताकि तुम तुफलिहून, तुम फलाह पा जाओ। अब इसके लिए एक बात और जो ज़हन में रखने की है कि हमारे उर्दू जो बोलने वाले लोग हैं बर्र-ए-सग़ीर में ख़ास तौर पे, उन्होंने अपने जो एक उनका वसीले का कॉन्सेप्ट है कि जी अल्लाह ताला से आपने कोई वसीले के ज़रिए से आपने कोई राब्ता करना है, तो वो इस आयत को पेश कर देते हैं कि ये देखें जी, कुरान पाक में कहा है कि अल्लाह का वसीला जो है उस तक पहुँचने के लिए उसके बगैर बात नहीं होगी। तो इस बात को ज़हन में रख लीजिएगा कि ये जो वसीला है, ये वो वसीला नहीं है जो उर्दू में जिसके मायने होते हैं, और इस वसीले के मायने ये हैं कि अल्लाह का कुर्ब, और साथ ही साथ अल्लाह ताला ने वजाहिदू का वर्ड इस्तेमाल किया कि अल्लाह के रास्ते में जहाद करो, यानी कि तुमने अगर जो जहाद जो है, ये जो है एक ब्रॉड टर्म में जहाद है, यानी कि कोशिश और सही के ज़ुमरे में ये जहाद के मायने हैं। यानी कि जिसके लिए हम ये कह सकते हैं कि जब अल्लाह का कुर्ब जो है हासिल करना होगा, और हमें कुरान पाक से जो बाकी जगहों से पता चलता है कि अल्लाह ताला का कुर्ब, यानी कि अल्लाह ताला के हुज़ूर हमें, जैसे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ही हमने सूरह बकरा में पढ़ा कि वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलात, कि तुम अल्लाह ताला से मदद माँगो
صبر اور نماز کے ساتھ، یعنی کہ ایک چیز صبر بتائی اور ایک صحیح یعنی کہ کوشش کون سی، نماز کی صلات کا وہاں پہ ذکر کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ سے جب مدد مانگنی ہے تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو عبادت کا طریقہ تھا نماز کا وہ بتا دیا کہ نماز کے اندر رہتے ہوئے نماز کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگو۔ اسی طریقے سے قرآن پاک میں جیسے ہم کو بتایا گیا کہ تمام کے تمام نام جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں اور اس کو اس کے ناموں سے پکارو، ان کے اللہ تعالیٰ کو۔ اور ہم نے صحابہ اور انبیاء کو جو دیکھا ہے کہ انہوں نے جس طرح سے ہماری دعاؤں کا سلسلہ جو ہے وہ بھی چل رہا ہے، اور اس میں ہم اس بات کو غور کر رہے ہیں کہ صحابہ اور انبیاء اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بھی دعائیں مانگی ہیں وہ سب کی سب دعائیں ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے مانگی ہیں، بیچ میں کہیں پر بھی کسی جگہ پر بھی کسی بڑی بزرگ ہستی کا نام جو ہے یا اس کا وسیلہ جو ہے وہ لے کر دعا نہیں کی گئی ہے۔ صرف ہم نے جس طرح سے دیکھا کہ میں نے جو آپ کے ساتھ اس میں اعظم والی دعا بھی شیئر کی تھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور اس میں انہوں نے حضور پاک نے کیا طریقہ اپنی عاجزی کا پہلے اظہار کیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کس طرح کی تھی کہ میں آپ کا عاجز بندہ ہوں، میرے آپ کا ہر فیصلہ مجھ پر جاری ہے، میرے ماں باپ آپ کے غلام ہیں، اور میں آپ سے دعا کرتا ہوں ہر اس نام کے واسطے سے جس کو آپ نے اپنے لیے پسند کیا، آپ کی کسی کتاب میں نازل ہوا یا آپ کے جو پیدا کردہ مخلوق ہے اس نے اس نام سے آپ کو پکارا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ناموں سے وہ جو دعا ہے آپ اس دعا کو دیکھ چکے ہیں، پہلے آپ پڑھ چکے ہیں۔ تو یہاں پر بھی یہی بات جو ہے وہ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا جو قرب حاصل ہوگا اس کے لیے آپ کوشش کریں گے، اور اس کے لیے وہ کوشش آپ اپنے عمل کے ساتھ کریں گے، اپنی محنت سے کریں گے۔ آپ نے اس میں اللہ تعالیٰ سے جب روابط قائم کرنے ہوں گے، اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا کی مناجات کرنی ہوں گی، تو وہ مناجات جو ہیں وہ بھی آپ نے اپنی زندگی کے اندر اللہ کی اس شریعت کو نافذ کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا وہ قرب جو ہے وہ آپ کو حاصل ہو جائے گا۔ اور یہاں پر بھی یہی بات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس وقت بیان کی ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی وہ جو شریعت جو تم کو بیان کی جا رہی ہے اس کو اپنی زندگی میں ڈالنے کے لیے کوشش کرو اور اللہ کا قرب حاصل کرو۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس چینل کے اوپر ایک آسان قرآن کورس جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، لائیو زوم کلاسز بھی ہوتی ہیں، اور آپ کو گرامر جو ہے آسان گرامر کورس ساتھ ساتھ وہ بھی کرایا جا رہا ہے۔ میں نے ایک الگ سے پلے لسٹ جو ہے جو سمپل صرف درس قرآن کی ہے وہ بھی بنا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا الفاظ کا جو ترجمہ ہے مصباح القرآن سے رنگوں کے ساتھ، اس کی بھی ایک الگ سے پلے لسٹ میں نے بنا دی ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ڈفرنٹ آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اس کے مطابق آپ اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور گاہے بگاہے میں مختلف انفارمیشنس کے اوپر بھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں ڈالتا رہتا ہوں۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔